बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुम बिल इबाद। या अलीम मुअल्लिमनी या अलीम मुअल्लिमनी। मरफ़ूआत के बारे में हम पढ़ रहे थे कि मरफ़ूआत 8 है। फ़ाइल, नाइब फ़ाइल, मुब्तदा, ख़बर के बारे में हमने पढ़ लिया है पिछले असबाक में। आज इंशाअल्लाह अफ़आल नाक़िसा क्या इसम, हरूफ़ मुशब्बह बिल फ़िल की ख़बर, मा वला मुशाबिह बिलैसा का इसम और लाए नफ़ी जिन्स की ख़बर के बारे में पढ़ेंगे। लाए नफ़ी जिन्स की ख़बर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक मरतबा तफसील से इनको पढ़ लेते हैं, तो आगे फिर जो मंसूबात की बहस आएगी दोबारा वहाँ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, दोबारा वहाँ पे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये अफ़आल नाक़िसा जो है, पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं अफ़आल नाक़िसा, ठीक है। कि अफ़आल नाक़िसा कब आते हैं और क्या अमल करते हैं। अफ़आल नाक़िसा जब किसी इसम पे दाखिल होते हैं, अफ़आल नाक़िसा का इसम यहाँ पे दिख रहा है ना, वो इसम होता है जो इन अफ़आल के दाखिल होने के बाद, इन अफ़आल के दाखिल होने के बाद, अफ़आल नाक़िसा का इसम वो इसम होता है जो इन अफ़आल के दाखिल होने के बाद मुस्नद इलैह बने, मुस्नद इलैह बने। जैसे काना ज़ैदुन में, काना ज़ैदुन क़ाइमन में ज़ैदुन, काना ज़ैदुन क़ाइमन में ज़ैदुन, ये क्या है, ज़ैदुन मुस्नद इलैह है। ये बल्कि इससे भी आसान तारीफ इसकी आप ये कर सकते हैं कि अफ़आल नाक़िसा जो है ये मुब्तदा और ख़बर पे दाखिल होते हैं, मुब्तदा और ख़बर पे दाखिल होते हैं। मुब्तदा को अफ़आल नाक़िसा का इसम कहते हैं और ख़बर को अफ़आल नाक़िसा की ख़बर कहेंगे। आसान तारीफ क्या है कि अफ़आल नाक़िसा मुब्तदा और ख़बर पे यानी जुमला ख़बरिया पे दाखिल होते हैं। मुब्तदा को अफ़आल नाक़िसा का इसम कहेंगे और ख़बर को अफ़आल नाक़िसा की ख़बर कहेंगे। तो अफ़आल नाक़िसा का इसम जो है मरफ़ूआत में से हो जाएगा, अफ़आल नाक़िसा की ख़बर किससे हो जाएंगी, मंसूबात में से। जैसे ज़ैदुन क़ाइमुन, ज़ैदुन क़ाइमुन, ज़ैदुन मुब्तदा है, क़ाइमुन ख़बर है। अब इसके ऊपर काना, ये फ़िल नाक़िस है, दाखिल हो गया काना, तो क्या ताबीर हो जाएगी, काना ज़ैदुन क़ाइमन, ज़ैदुन जो कि मुब्तदा था, काना फ़िल नाक़िस का इसम हो जाएगा, क़ाइमुन जो कि ख़बर था, अब ये क़ाइमन हो जाएगा, मंसूब हो जाएगा और फ़िल नाक़िस का ख़बर हो जाएगा। तो फ़िल नाक़िस का इसम मरफ़ूआत में से होता है, ठीक है। मरफ़ूआत, इस मरफ़ू चूँकि ज़म्मे को कहते हैं इस वजह से पेश होता है उस पे, और अफ़आल नाक़िसा की ख़बर मंसूबात में से होता है इस वजह से क़ाइमन इसके ऊपर ज़बर होते हैं। अब अफ़आल नाक़िसा कौन से अफ़आल हैं, अफ़आल नाक़िसा 17 हैं, ये आपने याद करने हैं। अफ़आल नाक़िसा क्या है, 17 हैं। काना सारा, ये तो मशहूर है, ये तो क्या है, मशहूर है, आप सबको याद भी होंगे। काना सारा ज़ल्ला बाता, ठीक है। अस्बहा, अस्बहा, अज़हा, मेरे साथ दोहराते भी जाएं। काना सारा ज़ल्ला बाता अस्बहा अज़हा अमसा, अमसा, ठीक है। इसी तरह आदा, गदा,
राहा और आज़ा, मा ज़ाला, इसी तरह मन फक्का, और इसी तरह उसके बाद मा बरिहा, मन फक्का के बाद मा बरिहा, और उसके बाद मा फतिआ, और इसी तरह मा दामा। अब इनमें से बाज ऐसे होते हैं जो हमेशा बार बार इस्तेमाल होते हैं, बाज जो है यानी उनका आपको पता ही नहीं होता, बिल्कुल नए लगते होंगे आपको। ठीक है, ये काना अक्सर इस्तेमाल होता है, सारा भी इस्तेमाल होता है, ज़ल्ल भी इस्तेमाल होता है, अस्बह भी इस्तेमाल होता है, अमसा भी इस्तेमाल होता है, और माज़ाला भी इस्तेमाल होता है, मादामा भी इस्तेमाल होता है, लैसा भी इस्तेमाल होता है ज़्यादातर। मा बरिहा कभी कभार इस्तेमाल होता है, और अमसा अज़हा ये इस्तेमाल होते रहते हैं। ये बाकी जो है कम इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये जो मैंने बताया ये ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। ये क्या होते हैं? ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। तो ये मुब्तदा खबर पे दाखिल होते हैं। ये क्या क्या होते हैं? ये मुब्तदा खबर पे दाखिल होते हैं। वो मैंने आपको बताया कि मुब्तदा को अफ़आल नाक़िसा का इसम कहते हैं, और खबर को अफ़आल नाक़िसा की खबर कहते हैं। मुब्तदा को अफ़आल नाक़िसा का इसम और खबर को अफ़आल नाक़िसा की खबर कहते हैं। ठीक है, मुब्तदा को रफ़ा देते हैं, और खबर को नसब देते हैं। खबर को क्या देते हैं? नसब देते हैं। ये इनका अमल होता है। अफ़आल नाक़िसा का अमल क्या हुआ? मुब्तदा को नसब और खबर को मुब्तदा को रफ़ा और खबर को नसब देते हैं। मा फतिआ, नंबर 15 को मा फतिआ। ठीक है, ये अफ़आल नाक़िसा की कहानी मुकम्मल होगी। ये अफ़आल नाक़िसा है कौन से, ये याद करें, और अफ़आल नाक़िसा का अमल क्या होता है ये याद करें बस। ज़्यादा इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब उसके बाद जो है हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील की खबर। हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील यानी ऐसे हरूफ जो फ़ील की मुशाबे, हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील की खबर यहाँ पे पढ़ेंगे ना, हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील की खबर, ऐसे हरूफ जो फ़ील की मुशाबहत रखते हो। अब ये मुशाबहत मुख्तलिफ किस्मों की होती है। हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील की खबर, तो हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील ये भी किस में दाखिल होते हैं? मुब्तदा और खबर में दाखिल होते हैं। हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील इस पे दाखिल होते हैं, मुब्तदा और खबर पे ही दाखिल होते हैं। जी एक मिनट। हरूफ मुशब्बह बिल फ़ील किस पे दाखिल होते हैं? मुब्तदा खबर पे ही दाखिल होते हैं। मुब्तदा और खबर पे पर दाखिल होते हैं।
ٹھیک ہے. حروف مشبہ بالفعل جو ہے یہ بھی مبتدا اور خبر پر ہی داخل ہوتے ہیں. ان کا اسم کہتے ہیں. مبتدا کو حروف مشبہ بالفعل کا اسم اور خبر کو حروف مشبہ بالفعل کی خبر کہتے ہیں. حروف مشبہ بالفعل کی خبر کہتے ہیں. مبتدا کو یہ اس کے برعکس ہو جائے گا، یہ افعال ناقصہ کے بالکل برعکس ہے. مبتدا کو یہ نصب دیتے ہیں اور خبر کو رفع دیتے ہیں. خبر کو کیا دیتے ہیں؟ رفع دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ حروف مشبہ بالفعل کون کون سا ہے؟ یہ 6 ہیں. حروف مشبہ بالفعل 6 ہیں. ان کو یاد کرنا آسان ہوگا انشاءاللہ. ان، کأن، یہ کانا نہیں ہے، کأن ہے. ٹھیک ہے. لیت، لیکن، لعل. یہ حروف مشبہ بالفعل ہے. یہ کیا ہے؟ حروف مشبہ بالفعل. ان، کأن، لیکن، لیت، لیکن، لعل. ٹھیک ہے. حروف مشبہ بالفعل کی خبر جو ہے یہ مرفوعات میں سے ہے اور حروف مشبہ بالفعل کا اسم یہ منصوبات میں سے ہوگا. حروف مشبہ بالفعل کا اسم کیا ہوگا؟ منصوبات میں سے ہوگا. یہ سمجھ آ گئی الحمدللہ. حروف مشبہ بالفعل یہ سمجھ آ گیا. اس کے بعد ما والا، ما و لا، ما اور لا، مشابہ بلیسا، مشابہ، ما ولا مشابہ بلیسا کا اسم. ما ولا مشابہ بلیسا کا اسم. ما اور لا جو لیسا کے مشابہ ہیں. ما ولا جو لیسا کے مشابہ ہیں ان کا اسم یہ بھی مرفوع ہوتا ہے. ما ولا مشابہ بلیسا کی خبر جو ہے وہ منصوب ہوتی ہے اور اسم ان کا کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے. یہ بھی مبتدا اور خبر پہ داخل ہوتے ہیں. یہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ مبتدا اور خبر پہ داخل ہوتے ہیں. تو مبتدا جو ہے ان کا اسم ہوگا اور خبر ان کی خبر ہوگی. جیسے ما زید قائم، ما زید قائما. اب زید ان کا اسم ہے، ما ولا مشابہ بلیسا کا اسم ہے تو ان کو رفع دیں گے زید اور خبر جو ہے وہ قائما ہوگا. تو ما ولا مشابہ بلیسا کی خبر جو ہے وہ منصوبات میں سے ہوگی، وہ منصوبات میں ہوگی. اسی طرح لا رجل، لا رجل افضل منک، لا رجل افضل منک میں رجل جو ہے یہ ما اللہ کا مشابہ بلیسا کا اسم ہے تو وہ منصوب مرفوع ہے اور افضل من کا یہ اس کی خبر ہے تو وہ منصوب ہے. تو وہ کیا ہے؟ منصوب ہے. تو یہ دونوں ہو گیا، منصوبات بھی ہو گئے، اس کے مرفوعات بھی ہو گئے. منصوبات میں سے بھی شمار ہو گیا اور مجرورات میں سے بھی. یہ منصوبات میں سے بھی. لائے نفی جنس کی خبر، لائے نفی جنس کی خبر یہ بھی مرفوعات میں سے. لائے نفی جنس کی خبر جو ہے یہ کیا ہے؟ مرفوعات میں سے ہے. اور لائے نفی جنس جو ہے اس کا اسم جو ہے یہ منصوبات میں سے ہوگا. جیسے لا عالم موجود، لا عالم موجود.
یہ جتنے بھی یہ ہے یہ مبتدا اور خبر پہ داخل ہوتے ہیں. مبتدا کو ان کا اسم کہتے ہیں اور خبر کو ان کی خبر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. لا عالم موجود ان کے کوئی عالم موجود نہیں ہے. کوئی عالم موجود نہیں ہے. اب دیکھیے عالم موجود یہ اصل میں مبتدا اور خبر تھے. تو لا نفی جنس ان پہ داخل ہو گیا. عالمہ یہ مبتدا ہے ان کا اسم بن گیا. موجود یہ خبر ہے یہ ان کی خبر ہے. تو لا نفی جنس کا اسم جو ہے منصوب ہوتا ہے لا عالمہ اور خبر جو ہے وہ مرفوع ہوتی ہے. یہاں پہ موجود جو ہے یہ لا نفی جنس کی خبر ہے اور عالمہ لا نفی جنس کا اسم ہے. تو الحمدللہ جی یہ لا نفی جنس لا نفی جنس یہ مرفوعات جو ہے مکمل ہو گئے. اب آپ نے مرفوعات کو صحیح طرح ازبر یاد کرنا ہے. اگر آپ کو زبانی یاد ہوں گے نام ان کے مرفوعات کی نام یاد ہوں گے اور باقی جو قواعد وغیرہ پڑھے ہوں گے وہ آپ نے سمجھے ہوں گے تو آپ کے لیے آسان ہے انشاءاللہ. فاعل نائب فاعل مبتدا خبر افعال ناقصہ کا اسم حروف مشبہ بالفعل کی خبر ما ولا مشابہ بلیس کا اسم لا نفی جنس کی خبر. اس کو یہ کر لیں جہاں پہ اسم آتا ہے ان کو ایک ساتھ ملا لیں اور جو خبر والے ہیں ان کو ایک ساتھ ملا لیں. افعال ناقصہ کا اسم ما ولا مشابہ بلیس کا اسم یہ چونکہ دونوں اسم ہے دونوں تو وہ لے کے آ گئے. حروف مشبہ بالفعل کی خبر اور لا نفی جنس کی خبر. ٹھیک ہے. یہ اس طریقے سے آپ یاد کریں. اور افعال ناقصہ کو یاد رکھنے کا آسان سا طریقہ کان اللہ علیما حکیما قرآن مجید کی آیت ہے کان اللہ علیما وکان اللہ علیما حکیما. بسا اوقات یہ ذہن سے نکل جاتا ہے کہ اسم مرفوع ہوتا ہے یا خبر مرفوع ہوتی ہے. کان اللہ علیما حکیما یہ قرآن مجید کی آیت ہے. یاد رکھیں کان فعل ناقص ہے تو اس کے بعد اللہ کیا ہے مرفوع ہے اور علیما حکیمہ یہ منصوب ہے. اس سے پتہ چل جائے گا کہ کانا کا اسم جو ہے منصوب مرفوع ہوتا ہے اور خبر منصوب ہوتی ہے. اسی طرح حروف مشبہ بالفعل کا بھی آسان سا طریقہ ہے ان اللہ غفور الرحیم. ان اللہ ان کے بعد لفظ اللہ منصوب ہے تو یہ گویا کہ اسم جو ہے حروف مشبہ بالفعل کا منصوب ہوتا ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ خود بخود ما ولا مشابہ بلیس کا بھی معلوم ہو جائے گا اور لا نفی جنس کی خبر یہ بھی معلوم ہو جائے گی. یہ فارمولا بھی سمجھ میں آ گیا. یہ بعد میں انشاءاللہ اس پہ ڈسکس کریں گے کہ لا نفی جنس اور لا مشابہ بلیس میں کیا فروق ہے. ابھی فی الوقت صرف مرفوعات کی بحث جو ہے یہ وہ ذہن میں رکھنا مقصود ہے. جب حروف کی بحث آئے گی وہاں پہ اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. میں نے اذان سے یاد رکھا ہے